बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपको पहले ही कहा गया था कि तैयारी कर लीजिए, क्योंकि ईरान के खिलाफ एक बड़ी जंग के खदशात बढ़ते जा रहे हैं और अब हालात इस नहज पर पहुंच चुके हैं जहां खतरा बिल्कुल वाज़ेह नजर आ रहा है। इस वक्त सबसे बड़ी पेशरफ्त यह है कि इस्राएली वजीर आज़म बनियामीन नेतन्याहू अमेरिका पहुंच चुके हैं और डोनाल्ड ट्रंप ने पूरी दुनिया के सामने ईरान पर हमले का ऐलान कर दिया है। ये ऐलान कोई मामूली बात नहीं। तसव्वुर कीजिए कि इस मौके पर नेतन्याहू किस कदर मुतमईन और खुश नजर आ रहे थे, और इसकी वजह भी वाज़ेह है। नेतन्याहू जब डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात के लिए पहुंचे तो उनका मौक़िफ़ बिल्कुल साफ था। उन्होंने कहा, ऐलान आप करेंगे, पूरी दुनिया के सामने आप ही ऐलान करेंगे। और फिर वही हुआ। ट्रंप ने खड़े होकर आलमी सतह पर यह ऐलान किया कि ईरान पर हमला होगा और ये हमला इंतहाई शदीद होगा। नेतन्याहू को वाज़ेह पैगाम दिया गया कि आप हमले की तैयारी करें। अमेरिका मुकम्मल तौर पर आपके साथ खड़ा है। जो भी हिकमत अमली होगी, जो भी प्लान होगा, अमेरिका उस पर अमल दरामद करेगा। यहाँ एक बात समझना बहुत जरूरी है। अमेरिकी मीडिया में जो बयानात और खबरें आती रही हैं, कभी हमले की तरदीद, कभी महतात अल्फाज, ये सब दरअसल तवाज़ुन कायम रखने की कोशिश थी। अब वो मरहला खत्म हो चुका है। अब जरा जमीनी हकाइक देख लीजिए। ईरान इस वक्त शदीद, इंतहाई शदीद एहतजाज की लपेट में है। रजा शाह पहलवी ने खुलकर अवाम से अपील कर दी है कि वो सड़कों पर निकलें और मौजूदा निज़ाम को ख़त्म करें, और ये कि अब वो अवाम के साथ खड़े हैं। ईरान के अंदर एहतजाजी सूरत हाल ने इसराइल के लिए एक ऐसी फिजा पैदा कर दी है जिसे वो आइडियल समझता है। ये वो लम्हा है जिसका इसराइल तवील अरसे से इंतजार कर रहा था। हालात इस हद तक खराब हो चुके हैं कि अब वक्त बहुत कम रह गया है। जैसे ही अमेरिका और इसराइल की जानिब से ईरान पर हमले के ऐलान सामने आए, आयतुल्लाह अली खामेनाई ने फौरी तौर पर अहकामात जारी कर दिए। इन अहकामात के मुताबिक अमेरिका के तमाम फौजी अड्डों को निशाना बनाया जाएगा और अमेरिका के साथ साथ इसराइल भी ईरान के रद्द अमल से महफूज नहीं रहेगा। यहाँ ये बात भी समझना ज़रूरी है कि ये सूरत हाल पिछली कशीदगी से कहीं ज़्यादा ख़तरनाक है। फ़र्क ये है कि इस बार ईरानी अवाम सड़कों पर मौजूद हैं। अब ये तय करना मुश्किल हो चुका है कि इन मुजाहिरों में कौन हकीकी है और कौन हालात को बिगाड़ने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। इसराइल बखूबी जानता है कि अगर ईरान को मुकम्मल मौका मिला तो वो ऐसी तबाही मचा सकता है जिसके असरात सिर्फ खित्ते तक महदूद नहीं रहेंगे। इसीलिए ये मरहला इंतहाई नाजुक, ख़तरनाक और फैसलाकुन बनता जा रहा है। अब जो असल मसला सामने आया है, जरा इसको गहराई से समझ लीजिए। इस मौके पर रूस से यह तवक्को की जा रही थी कि सदर पुतिन खुलकर ईरान के साथ खड़े होते, बिल्कुल इसी तरह जैसे इस वक्त नेतन्याहू डोनाल्ड ट्रंप के साथ खड़ा नजर आ रहा है, और वाज़ेह ऐलान करते कि अगर इजराइल ने ईरान पर हमला किया तो रूस इजराइल पर हमला करेगा और ईरान अकेला नहीं होगा। लेकिन हकीकत यह है कि इस वक्त रूस खामोश नजर आ रहा है, और यही खामोशी अब कई सवालात को जन्म दे रही है। जरा याद कीजिए, यही डोनाल्ड ट्रंप था जिसने खुलेआम कहा था कि ईरान अगले 35 साल तक ना मिसाइल प्रोडक्शन की तरफ जा सकता है और ना ही न्यूक्लियर ताकत बन सकता है। यही दावा किया गया था ना। अब सवाल यह पैदा होता है कि फिर अचानक क्या हो गया? अगर ईरान 35 साल तक न्यूक्लियर ताकत बन ही नहीं सकता था तो फिर आज ये हमला क्यों? इसका सीधा मतलब यही बनता है कि जो कुछ कहा गया वो सब महज बयानिया था, और अब असल मंसूबा सामने आ चुका है। इस वक्त ईरानी अवाम सड़कों पर मौजूद हैं, और यहाँ एक निहायत अहम बात समझने की जरूरत है। ईरानी अवाम को ये बात बहुत संजीदगी से सोचनी होगी। बिलाशुबह महंगाई है, हालात खराब हैं, तकलीफें हैं, लेकिन एक गलत कदम आपको शाम बना सकता है, एक गलत कदम आपको लीबिया बना सकता है, और सिर्फ एक गलती आपको गजा जैसी सूरत हाल में धकेल सकती है। यह हकीकत है कि अमेरिका ने ईरान की करेंसी गिराने में बड़ा किरदार अदा किया है, और उसके नतीजे में ईरानी अवाम शदीद मुश्किलात का शिकार है। इस पर कोई इख्तलाफ नहीं। बिजली का बहरान है, पानी के मसाइल हैं, माशी दबाव है, ये सब अपनी जगह मौजूद हैं। लेकिन इस वक्त मसला टाइमिंग का है, और ये टाइमिंग इंतहाई खतरनाक है। इसीलिए ट्रंप के ऐलान में एक अहम बात का इजाफा भी किया गया है कि अमेरिका और इजराइल मिलकर हमला करेंगे, और जवाब में ईरान ने भी दो टोक अल्फाज में वाज़ेह कर दिया है कि अगर हमला हुआ तो रद्द अमल मुकम्मल होगा और उसमें अमेरिका भी शामिल होगा। ये वो मरहला है जहां एक गलत हिसाब, एक गलत फैसला पूरे खित्ते को आग में झोंक सकता है। अब ईरान ने बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में कह दिया है कि अगर हमला हुआ तो जवाब मुकम्मल होगा और उसमें अमेरिका भी शामिल होगा। ईरान पहले ही ये मौक़िफ़ इख्तियार कर चुका है कि यूरोप उसके खिलाफ खड़ा है। अब यहाँ एक बुनियादी सवाल पैदा होता है, ये जो मुस्लिम ममालिक हैं, क्या इन्होंने कभी गजा की मदद के लिए अपनी फौज भेजने का फैसला किया? क्या किसी ने एयरफोर्स भेजी? क्या किसी ने अमली तौर पर मुदाखलत की? अब जरा ये सोच लीजिए कि अगर ईरान तबाह हो गया, अगर ईरान में रजीम चेंज हो गया, या अगर आयतुल्ला को निशाना बना दिया गया, तो क्या बाकी ममालिक महफूज रहेंगे? क्या इसराइल किसी को छोड़ दे? हम आखिर किस गलत फहमी में जी रहे हैं? वन बाय वन सब की तरफ आ रहा है। अफगानिस्तान, इराक, शाम, आज इनका हाल सबके सामने है। उर्दून की सूरत हाल देख लीजिए, पूरा खित्ता उलट पुलट कर रख दिया गया। अब ईरान आखिरी बड़ी रुकावट है जो इसराइल की राह में खड़ी है।
انہیں معلوم ہے کہ اس کے بعد خطے میں کوئی ملک ایسا نہیں بچے گا جو عملی طور پر ان کے سامنے کھڑا ہو سکے۔ ایران کے علاوہ کسی اسلامی ملک میں اس وقت وہ عسکری اور اسٹریٹجک طاقت موجود نہیں ہے۔ اب سوال یہ ہے، آپ کہاں کھڑے ہیں؟ اس وقت ایران کے اندر حملے کی مکمل تیاریاں ہو چکی ہیں۔ ایران کی فوج ہائی الرٹ پر ہے، نیوی ہائی الرٹ پر ہے، فضائی دفاع مکمل طور پر متحرک ہے۔ یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ اگر ایک بار رجیم چینج آپریشن ہو گیا تو کیا اسرائیل ایران میں وہی کچھ نہیں کرے گا جو اس نے شام میں کیا تھا؟ جاتی ہوئی ایئر فورس، طیارے، رن ویز، فوجی تنصیبات، سب کچھ تباہ کر دیا گیا تھا۔ کیا ایران میں ایسا نہیں ہوگا؟ اگر ایران آپ کے ہاتھ سے نکل گیا تو پھر یاد رکھیے گا کہ اس کے بعد باقی امت مسلمہ اپنی بقا کی دعائیں مانگتی پھرے گی، کیونکہ آج تک اسرائیل کو جس ملک نے کھل کر للکارا ہے اور عملی حملہ کر کے دکھایا ہے وہ صرف ایران ہے۔ ایران کے علاوہ کوئی اور ایسی پوزیشن میں نہیں۔ اس وقت ایران دو محاذوں پر ایک ساتھ چل رہا ہے۔ ایک طرف آیت اللہ اور نظام کو بچانا ہے اور دوسری طرف عوام کے ساتھ براہ راست تصادم سے بچنا ہے۔ یہ صورتحال انتہائی نازک ہو چکی ہے، یہاں تک کہ ایران کے صدر مسعود پزشکیان نے کھل کر کہا ہے، میں عوام کے دکھ اور تکلیف کو سمجھتا ہوں، میری سب سے بڑی تشویش ایران کی معیشت ہے۔ میں نے احکامات جاری کر دیے ہیں کہ عوام کے مسائل حل کیے جائیں۔ یعنی حکومت کا واضح موقف یہ ہے کہ سڑکوں پر نکلنا اس مسئلے کا حل نہیں ہے۔ اور یہ بھی ذہن میں رکھیے کہ ایران کے صدر خود پہلے ہی کہہ چکے ہیں کہ وہ نشانے پر ہیں، اور سوال یہ ہے کہ نشانے پر کون کون ہے؟ آرمی چیف، ایئر چیف، صدر، آیت اللہ اور فرسٹ، سیکنڈ، تھرڈ لیڈرشپ، سب۔ منصوبہ کیا ہے؟ عوام کو سڑکوں پر لانا، ٹاپ لیڈرشپ کو نشانہ بنانا اور پھر اندر سے لوگ اقتدار سنبھال لیں۔ اس کے بعد یا تو مارشل لاء یا مکمل رجیم چینج آپریشن، اور سب سے پہلا کام کیا ہوگا؟ ایران سے اسرائیل کو تسلیم کروانا۔ تصور کیجئے کہ اسرائیل کا اصل پلان کیا ہے؟ ایسی حکومت لانا جو اسرائیل کے ساتھ تعلقات قائم کرے اور پھر اسرائیل کا ایران میں اثر و رسوخ قائم ہو جائے۔ یہ سارا منصوبہ بہت پہلے سے تیار ہے۔ اب سوال پھر وہی ہے، اس ساری صورتحال میں ہم کہاں کھڑے ہیں؟ کیا ایران کی مدد کے لیے واقعی کوئی آ رہا ہے؟ قطر پر اسرائیل حملہ کر چکا ہے، کیا اس بات کی کوئی گارنٹی ہے کہ دوبارہ نہیں ہوگا؟ کیا امریکہ نے قطر کو بچایا جہاں اس کا سب سے بڑا فوجی اڈا موجود ہے؟ سعودی عرب کا موقف اس وقت بالکل واضح ہے۔ محمد بن سلمان نے صاف کہا ہے کہ ہم اسرائیل کو کیوں تسلیم کریں، وہ جو کچھ کر رہا ہے وہ بربریت ہے۔ مڈل ایسٹ اور خلیجی ممالک اس وقت سرمایہ کاری اور استحکام پر چل رہے ہیں، دنیا یہاں شفٹ ہو رہی ہے، سیکیورٹی بہتر ہے، لیکن اگر خطے میں جنگ بھڑک گئی تو آیت اللہ کی رات کی دھمکی یاد رکھیں، حملہ ہوا تو جواب ہوگا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ جنگ صرف ایک جگہ تک محدود رہے گی؟ یہ پوری خلیج میں پھیل جائے گی، ہر کونے تک پہنچے گی۔ آپ اس کا تصور بھی نہیں کر سکتے کہ یہ جنگ کس لیول تک جائے گی، اور پورا خطہ اس کی لپیٹ میں آ جائے گا۔ پھر لوگ پوچھتے پھریں گے کہ کیا ہوا، کیوں ہوا؟ حقیقت یہ ہے کہ وقت اب بہت کم رہ گیا ہے۔ امریکہ گرین سگنل دے چکا ہے، ٹرمپ یہاں تک کہہ چکا ہے کہ اگلے 48 گھنٹوں میں ایک سرپرائز ملنے والا ہے۔ اب سوال یہ ہے کہ 48 گھنٹوں میں کیسا سرپرائز ہو سکتا ہے؟ ہمیں یہ بات ذہن میں رکھنی ہوگی کہ گزشتہ 5 سالوں کے واقعات دیکھ لیں۔ نیا سال شروع ہوتے ہی جنوری کے پہلے ہفتے میں قاسم سلیمانی سے لے کر آج تک کوئی نہ کوئی بڑا حملہ، کوئی نہ کوئی آگ، کوئی نہ کوئی تباہی سامنے آتی رہی ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ لڑائی کس سطح تک جاتی ہے۔ ایک بار اگر یہ شروع ہو گئی تو اسے روکنا آسان نہیں ہوگا۔ اس وقت ایران کو بچانا روس اور چین کی بہت بڑی ذمہ داری بنتی ہے۔ اگر وہ صرف تماشائی بنے رہے، جیسے ٹرمپ نتنیاہو کے ساتھ کھڑا ہے، تو پھر سوال یہ ہے کہ کتنے ممالک چھپ کر دب کر مدد کریں گے؟ اب وہ وقت گزر چکا ہے، اب کھل کر سامنے آنا ہوگا، لائن کھینچنی ہوگی، ریڈ لائن ڈرا کرنا ہوگی کہ ہم یہاں کھڑے ہیں۔ پوتن کو، چینی صدر کو اور باقی مسلم ممالک کو کھل کر فیصلہ کرنا ہوگا، کیونکہ اگر یہاں ایران چلا گیا تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ نارتھ کوریا کو چھوڑ دیا جائے گا؟ کیا روس محفوظ رہے گا؟ کل ہی دنیا نے دیکھا کہ رات کے وقت پوتن کے گھر پر 91 ڈرون سے حملہ ہوا، ایک طرف مذاکرات، دوسری طرف حملے۔